अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है मलक हसन और आप देख रहे हैं हसन रॉक्स। The far east of India, in the Mizoram and Manipur regions, the Indian Jewish community of Bnei Menashe has its home. Believed to be descendants of Menashe, son of Joseph, they lived an isolated life for years, passing their traditions orally, believing them to be unique. आज 2024 के अंदर आखिरकार बनी इसराइल के 12 लॉस्ट ट्राइब्स यानी खो चुके कबीलों में से एक का खोज लगा लिया गया है, और ये और कहीं नहीं बल्कि हमारे हमसाया मुल्क इंडिया के नॉर्थ ईस्ट के अंदर मौजूद रियासत मणिपुर के अंदर मौजूद हैं। और सबसे हैरत की बात यह है कि इन्हें खुद भी इस बात का इल्म नहीं था, मगर यहाँ से 4000 साल पहले मौजूद यहूदी कौम के रस्म व रिवाज, इबादत और तारीख को फॉलो करती आ रही है। अब यहाँ पर सवाल ये पैदा होता है कि ये लोग आखिर फ़लस्तीन से यहाँ पर पहुँचे कैसे। ऐसे हैरत अंगेज इंकशाफात जो कि आपके होश उड़ा देंगे। लेकिन इससे पहले आपको बनी इसराइल कौम की तारीख और इनके गुमशुदा 12 कबीलों की हिस्ट्री को मुख्तसर तौर पर समझना होगा। तो आइए पहले इनको जान लेते हैं। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने नमरूद की आग से निजात दी तो आपने फ़लस्तीन की तरफ हिजरत की, और यहाँ पर आपके 2 बेटे, पहली बीवी हज़रत सारा से इसहाक अलैहिस्सलाम और दूसरी बीवी हाजरा से इस्माइल अलैहिस्सलाम पैदा हुए। हज़रत इसहाक के बेटे थे हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम, जो कि इसी सरजमीन फ़लस्तीन के किनान के इलाके के अंदर आबाद थे। इनका लक़ब था इसराइल, और इसी लक़ब की वजह से इनकी औलाद को बनी इसराइल कहा जाता है। आपके 12 बेटे थे और एक बेटी थी जिसका नाम था दीना। इन 12 में से 10 बेटे थे एक माँ से, जबकि हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम और इनके भाई बिन्यामीन दूसरी माँ से थे। इन्हीं 12 बेटों से आगे चलकर एक एक नस्ल आगे बढ़ी, जिनमें ज़्यादा मशहूर नाम हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम, बिन्यामीन, लावी, शमून और यहूदा थे। लावी यूसुफ अलैहिस्सलाम के वो भाई थे जो कि बाकी भाइयों से बहुत ज़्यादा नरम दिल थे, और उन्होंने ये मशवरा दिया था कि यूसुफ को कत्ल ना करो बल्कि कुएं के अंदर डाल दो, ताकि कोई इसको यहाँ से निकाल कर हमसे बहुत दूर ले जाए। लावी की नस्ल से आगे चलकर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पैदा हुए, जिन्होंने बनी इसराइल कौम को फ़िरौन मिस्र से निजात दिलवाकर फ़लस्तीन के अंदर आकर दोबारा से आबाद किया। क्योंकि आप जानते हैं कि हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के दौर के अंदर ये बनी इसराइल कौम मिस्र के अंदर आकर आबाद हो गई थी। यहूदा की नस्ल आज इसी नस्बत से यहूदी कहलाती है, जो कि मौजूदा इसराइल के अंदर मौजूद है, और दुनिया भर से इन यहूदियों को यहाँ पर लाकर बसाया जा रहा है। यहूदा की नस्ल से हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम और हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम थे, जिनकी हुकूमत अल्लाह ने पूरी दुनिया पर कायम की थी, जबकि बनी इसराइल की डेफिनेशन के अंदर ये तमाम 12 कबीले शामिल हैं। अब यहाँ पर सवाल ये पैदा होता है कि बनी इसराइल के 11 कबीले इस वक्त कहाँ हैं। यूसुफी, शमूनी, लावी और इसके अलावा बनियामीन जैसे कबीलों का क्या हुआ। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की वफ़ात के बाद इनकी अजीम तरीन सल्तनत आपसी खाना जंगी की वजह से 2 हिस्सों के अंदर तकसीम हो गई। बनी इसराइल के 10 कबीले यहूदा कबीले की सरदारी से खुद को आज़ाद करके एक नई रियासत इसराइल बनाते हैं, जबकि यहूदा और बिन्यामीन कबीला अपनी जगह पर कायम रहे, जिसको नाम दिया गया किंगडम ऑफ जूदा। इसी दौरान अल्लाह ने इनकी नाफरमानी और आपसी लड़ाइयों की वजह से इन पर न्यू एसेरियन एम्पायर की सूरत अजाब नाजिल किया, जिसने मिस्र के रास्ते इन 10 कबीलों की रियासत इसराइल पर हमला करके इनकी ईंट से ईंट बजा दी, और ये 10 कबीले अपनी जान बचाकर दरिया फ़रात के मशरक के अंदर जाकर कहीं पर आबाद हो गए और बाकी कौमों के कल्चर के अंदर जम हो गए। न्यू एसेरियन एम्पायर ने बाकी 2 कबीलों यानी बिन्यामीन और यहूदा की रियासत किंगडम ऑफ जूदा यानी यहूदा की रियासत पर भी हमला किया, लेकिन वो इसको फतह ना कर सके। किंगडम ऑफ जूदा के अंदर क्योंकि यहूदा कबीला हुक्मरान और ताकतवर था, लिहाजा इस रियासत को जूदा और यहाँ पर रहने वाली कौम को यहूदी कहा जाने लगा। 1300 BC में बाबुल के बादशाह बख्त नसर ने इस पर हमला करके इसे मुकम्मल तौर पर तबाह कर दिया, और हैकल सुलेमानी जिसे सुलेमान अलैहिस्सलाम ने बनवाया था इसको तबाह कर दिया। लाखों यहूदियों को गुलाम बनाकर अपने साथ बाबुल ले आया, जिन्हें 70 साल के बाद ईरान के बादशाह ज़ुल्करनैन ने आज़ाद करवाया, और ये लोग दोबारा से फ़लस्तीन के अंदर आकर आबाद हो गए। इन लोगों ने वापस आकर एक बार फिर से इस्तबाह शुदा हैकल सुलेमानी को तामीर किया। इसके 600 साल के बाद रोमन एम्पायर के बादशाह टाइटस ने इस रियासत के शहर यरूशलेम पर हमला करके इसको मुकम्मल तौर पर तबाह कर दिया, और दूसरी मरतबा हैकल सुलेमानी भी तबाह हो गया, और ये यहूदी कौम दरबदर होकर यूरोप, अमेरिका और बरतानिया के अंदर चली गई। लेकिन इन 10 कबीलों का 2000 साल से कोई अता पता नहीं था। दूसरी जंग अजीम के बाद बाल्फोर डिक्लेरेशन की वजह से यहूदी रियासत इसराइल कायम की गई, और दुनिया भर से यहूदियों को यहाँ पर लाकर आबाद किया गया, और यह सिलसिला आज तक जारी है। यहूदी कौम ये मानती है कि तौरात के मुताबिक इनका मसीहा दुनिया में वापस आकर इनके 10 और कबीलों को इकट्ठा करके एक बार फिर से वो अजीम सल्तनत कायम करेगा, जो कि हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के दौर में थी, और इसे वो ग्रेटर इसराइल का नाम देते हैं, जिसका नक्शा भी वो जारी कर चुके हैं। बनी इसराइल के इन 12 कबीलों में से 10 कबीले आज भी पूरी दुनिया के अंदर कहीं पर फैले हुए हैं, और कई कौमें खुद को इन कबीलों से होने का दावा करती हैं, लेकिन इसे साबित नहीं कर पाती।
لیکن انہی 10 میں سے ایک قبیلہ ہجرت کرتا ہوا 2000 سال پہلے موجودہ ہندوستان کی ریاست منی پور کے اندر آ کر آباد ہو گیا، جنہیں بنی منشیائی کہا جاتا ہے۔ یہ لوگ خود کو منشیائی کی اولاد کہتے ہیں اور یہ نام بنی اسرائیل سے ملتا جلتا ہے، جو کہ انڈین کا کلچر تو بالکل بھی نہیں ہے۔ یہ بنی منشیائی قوم مذہبی طور پر تورات کی ماننے والی ہے اور بالکل اسی طرح سے لباس، کلچر اور مذہبی رسومات کو ادا کرتی ہے جیسے آج کے یہودی کرتے ہیں، اور یہ لوگ آج سے کئی سو یا ہزاروں سال سے اس جگہ پر اسی طرح سے امن سے رہ رہے ہیں۔ ان کی ہسٹری کے اندر یہ لکھا ہوا ہے کہ ان کا اصل گھر دراصل فلسطین تھا، جہاں سے ان کو نکال دیا گیا، اور یہ لوگ عراق، افغانستان اور چین سے ہوتے ہوئے نارتھ ایسٹ انڈیا کے اندر آ کر آباد ہو گئے۔ یہاں آ کر بھی یہ لوگ اپنا کلچر، اپنا مذہب بالکل نہیں بھولے، لیکن پھر بھارت پر برٹش کولونائزیشن کے بعد سب کچھ بدل گیا۔ سال 1990 کے اندر برطانوی حکومت نے کرسچن پادریوں کو نارتھ ایسٹ انڈیا کے قبیلوں کے اندر کرسچینٹی کی تبلیغ کے لیے بھیجا۔ یہاں پر کئی مشنری سکول قائم کیے گئے۔ کرسچن پادری ان کو تبلیغ کر کے گروپس کی صورت میں ان کے مذہب سے ہٹا کر کرسچینٹی کے اندر ان کو کنورٹ کرنے لگے۔ اب اس کی وجہ سے بہت سارے بنی منشیائی کے لوگوں نے یہودیت کو چھوڑ کر کرسچینٹی کو قبول کر لیا، اور جو لوگ بچ گئے انہوں نے بھی آہستہ آہستہ اپنے رسوم و رواج اور کلچر کو کافی حد تک چھوڑ دیا۔ سال 1980 تک بنو منشیائی کے لوگوں کو پتہ ہی نہیں تھا کہ ان کے علاوہ کوئی اور بھی یہودی قوم دنیا کے اندر آباد ہے، لیکن برطانوی کرسچن پادریوں کی تبلیغ کی بدولت جو بنی منشیائی کے لوگ یہودیت کو چھوڑ کر کرسچینٹی کو قبول کر بیٹھے تھے، اپنا ذکر کرسچن کی کتاب کے اندر بھی دیکھ کر یہ لوگ حیران رہ گئے۔ انہیں تب جا کر اندازہ ہوا کہ ان کے علاوہ بھی دنیا کے اندر کوئی یہودی قوم آباد ہے۔ یہ سب جاننے کے بعد ان لوگوں نے خود اسرائیل کے اندر موجود یہودی قوم سے رابطہ کیا اور ایک بار پھر سے ان کے رسم و رواج، تورات اور اپنی تاریخ کو سمجھا، اور آج اسرائیل بھی بنو منشیائی کے ان 4500 یہودی لوگوں کو اون کرتا ہے، ان کو اپنا مانتا ہے۔ لیکن منی پور میں حالیہ آپسی قبیلوں کی ریسورسز اور اقتدار کی جنگ کی خاطر یہ کمیونٹی درمیان میں پس رہی ہے۔ اس کے کئی سو لوگ لاپتہ ہو چکے ہیں۔ اتنی چھوٹی کمیونٹی ہونے کی وجہ سے بھارتی سرکار نے بھی اس پر کوئی خاص توجہ نہیں دی۔ لیکن اب یہاں پر سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ لوگ آج آخر اسرائیل کے اندر جا کر آباد کیوں نہیں ہو جاتے؟ اس کا جواب ہے کہ اس وقت بھی بنو منشیائی کے زیادہ تر لوگ اسرائیل کے اندر ہی آباد ہیں اور ان کی ملٹری، بزنس اور مذہبی طور پر اچھا خاصا کام کر رہے ہیں۔ لیکن آج اس ٹائم کے اندر اس مقصد کے لیے آپ کو پہلے اپنی یہودی نسل، باپ دادا کا سلسلہ ثابت کرنا ہوگا، اور بنو منشیائی کی اپنی لکھی ہوئی تاریخ کے مطابق یہ لوگ اپنا سلسلہ نسب ثابت کر چکے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ اپنا ڈی این اے ٹیسٹ کروا کر بھی یہ ثابت کر چکے ہیں کہ یہ انہی کے فرزند یعنی سلسلہ بنی اسرائیل کے لوگ ہیں۔ لیکن آج حقیقت یہ ہے کہ اسرائیلی یہودی ریسزم کی وجہ سے بنو منشیائی کے لوگوں کو اپنے برابر نہیں سمجھتے، ان کو حقارت کی نگاہ سے دیکھتے ہیں جیسے کوئی بہت ہی نیچی ذات کے لوگ ہوں، اور اس کی وجہ بالکل آبویس ہے کیونکہ ہم نے اوپر ہسٹری کے اندر جانا ہے کہ یہودی قبیلہ نسل در نسل اقتدار کے اندر رہتا ہوا یا پھر مکمل طور پر کنٹرول کرتا ہوا باقی قبیلوں پر ڈومیننٹ چلا آ رہا ہے۔ وہ نہیں چاہتا کہ اس کے اقتدار کو کوئی اور قبیلہ چیلنج کرے، اس لیے وہ آج بھی اپنے ملک کے اندر کسی اور قبیلے کو اون کرنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ لیکن آج بھی بنی منشیائی کے لوگ دو ملکوں کے درمیان پھنس کر ان دونوں کو سوالیہ نظروں سے دیکھ رہے ہیں، جنہیں دونوں ہی اون کرنے کو تیار نہیں ہیں۔ اگر آپ کو ہماری معلوماتی ویڈیو پسند آئی ہو تو اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں، اور کمنٹ میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا، اور اس چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ شکریہ۔